अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे मैं यूट्यूब की प्यारी सी छोटी सी चुन्नी मुन्नी सी फैमिली। आई होप आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं भी ठीक हूँ। शुक्र है अल्लाह का करोड़ों दफ़ा। तो जी करते हैं अपने व्लॉग का आगाज़। तो जी ये मैंने ना कंटेनर, इसमें मैं घी रखती हूँ, तो ये मैंने ना धो लिया था एक दिन पहले ही, क्योंकि काफ़ी टाइम से ना मैंने इसको धोया नहीं था। तो फिर मैंने पूरा ना पक्का दिल से इरादा कर लिया था कि मैं इसको धोऊंगी। तो फिर मैंने उसको धो के तो फिल कर लिया। तो ये देखे जी, ये मैंने ऐसे जो थोड़ा सा लगा हुआ है ना, वो भी उतार ही दे घी के, कोई साथ रह ना जाए। आप बताना आप में से कौन कौन ऐसे करता है। तो उसके बाद जी नाश्ता वगैरह किया, और उसके बाद ना सफाई शफाई करनी थी। तो ये ना मैं होममेड एक ना बना रही थी डस्टर। मैंने कहा कोई जुगाड़ लगा लेती हूँ मैं भी। कोशिश करती हूँ, ट्राई करती हूँ। अगर तो सही हुआ तो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, अगर ना हुआ तो फिर नहीं करूँगी। लेकिन ये है कि ये अच्छा रहा था, तो इसलिए मैंने कहा कि मैं आप सबके साथ भी शेयर करती हूँ। इसको मैंने ये ना मेरे पास पुराना झाड़ू पड़ा हुआ था और फटी हुई सॉक्स थी, तो मैंने इसको ना ऐसे इसके ऊपर चढ़ा लिया। और ये ना बच्चों का डबल बेड है, तो जो नीचे है उसके ऊपर मैट्रेस है, और ये ऊपर वाला जो है ना, इसके ऊपर अभी मैट्रेस नहीं रखा, ये ऐसे ही है। तो इसके ऊपर सामान कुछ रखा हुआ है, तो ना इसके ऊपर पता है वो धूल मिट्टी तो आ ही जाती है, तो इसको ना साफ़ करना मेरे लिए बड़ा मुश्किल होता था। मुझे ना इसके ऊपर चढ़ के तो साफ़ करना पड़ता था। तो फिर मैंने इसलिए ना ये एक जुगाड़ लगाया है, तो ये बनाया है। तो इससे ये है कि नीचे खड़े हो के ही ना, तो अच्छे से जो है वो सारी सफाई हो जाती है। तो मैंने कहा आपके साथ भी शेयर करती हूँ। उसके बाद जी फिर सारे काम वगैरह किए, और फिर टाइम आ गया। तो फिर मैं आज तोरियां बना रही थी, और वही अभी कटिंग वगैरह कर रही थी। तो हाँ, मुझे याद आया कि मैंने ना आप लोगों के साथ एक बड़ी ना ज़रूरी बात शेयर करनी थी। जो मैंने टाइटल लगाया उसके हिसाब से है। मेरा भाई है ना, उसके साथ ना अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र है अल्लाह का कि उसके साथ ना स्कैम होते होते बच गया। तो मैंने कहा मैं आप लोगों को भी जो है ना वो इससे अवेयर कर दूं, ताकि आप लोगों में से भी किसी का ना इस तरह नुकसान ना हो जाए। हुआ ये था कि ना किसी ने मेरे भाई का जो फेसबुक का अकाउंट था ना, उन्होंने ना वैसा ही उसी नाम का सेम ना उन्होंने भी फेसबुक पे अकाउंट बनाया, और उस पिक्चर भी सेम जो मेरे भाई की लगी हुई थी वही उन्होंने लगाई। और ना उन्होंने ऐसा किया कि मैसेज किया किसी को कि हाँ भाई हमें ना 50,000 रुपया चाहिए। तो आप उन्होंने नंबर भी सेंड किया, और नाम भी लिखा हुआ था कि जी आप ना इस पे ना हमें पैसे दे दें। तो फिर ये है कि मेरे भाई को पता चल गया। वो ना उनका तरीका वारदात ये है कि वो ऐसे करते हैं कि जब बंदा देखते हैं, पूरी इन्फॉर्मेशन उनके पास होती है कि बंदा ये किस किस टाइम पे जो है ना वो एक्टिव होता है, और किस टाइम पे वो एक्टिव नहीं होता। जिस टाइम पे वो बंदा एक्टिव नहीं होता ना, उस टाइम पे वो ये काम करते हैं। क्योंकि मेरा भाई जो है वो गया हुआ है उम्रा करने के लिए माशाल्लाह से। तो उनको पता था कि ये अभी एक्टिव नहीं है। ज़ाहिर है वहाँ पे अल्लाह के घर में बंदा गया हो तो फिर तो बंदा उन्हीं रहमतों और बरकतों को समेटता है ना, और चीज़ों की तरफ तो बंदे का ध्यान नहीं जाता इतना। तो उन्होंने ना ये काम किया। फिर मेरे भाई ने जो है वो सबको वो स्क्रीनशॉट लगा के ना सबको भेजा है, और सबको कहा है कि जी आप रिपोर्ट करें ताकि ये अकाउंट ब्लॉक हो जाए। तो उसके साथ ना इस तरीके से हुआ है जैसे आजकल डिजिटल दौर है ना, उस तरह चोरियां भी डिजिटल तरीके से लोग करते हैं। इतने जो है ना वो आइडियाज़ पता नहीं कहाँ से लोग लेके आते हैं। तो शुक्र अल्लाह का कि वो तो बच गया है, पता चल गया था, तो इसलिए ना बचत हो गई है। तो आप सब भी इस चीज़ का ना ख़ास ख्याल रखना, और ध्यान रखना कि किसी के साथ ऐसा ना हो। अगर आपसे कोई स्पेशली कोई पैसे मांगता है ना, कॉल वो उस पे फेसबुक पे कि जी मुझे इतने पैसे चाहिए तो आप पैसे भेज दें, तो पहले आपको ना पहले ना लाजमी वेरीफाई कर लेना आप कि वाकई ये वही बंदा है या कोई और है। ज़्यादा कोशिश यही करना कि आप ना कॉल करना, और कॉल पे पहले पूछना कि हाँ भाई आपने मुझे ऐसे मैसेज किया और आपको इस तरह जो है वो पैसे चाहिए, तो हाँ बताएं आपको चाहिए या नहीं चाहिए। क्योंकि ये जो सीन है ना, ये जो मेरी जेठानी है ना उनके साथ भी हो चुका है ये सीन। तो वो भी अल्हम्दुलिल्लाह वो भी ना बच गई थी।
انہوں نے بھی نہیں بھیجے پیسے کسی کو، تو ان سے بھی کسی نے اسی طریقے سے نا مانگے تھے۔ یہ آج کل نا کام بہت زیادہ عروج پہ ہے، تو میں نے کہا آپ سب کو بتا دوں، اور آپ سب نا اس کا دھیان کرنا اور اس سے بچ جانا۔ ظاہر ہے جو میرے پاس انفارمیشن ہے وہ میں نے کہا آپ سب کے ساتھ بھی شیئر کر دیتی ہوں، کسی کا بھلا ہو جائے تو اچھی بات ہے نا۔ کوشش یہی کرنی چاہیے کہ آپ کی ذات سے کسی کو جتنا کوئی فائدہ پہنچ سکے تو آپ اس کو پہنچائیں۔ تو خیر، یہ تھی آج کی بات جو میں نے آپ سب کے ساتھ شیئر کرنی تھی۔ اور کھانا وغیرہ ہنڈیا وغیرہ بنا لی تھی میں نے، اور ساتھ ساتھ نا یہ میں کچن نیٹ کر رہی تھی، کیونکہ مجھے نا گندا کچن بالکل اچھا نہیں لگتا، تو اس لیے میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ میں نا ساتھ ساتھ جو ہے نا وہ کچن بھی نیٹ کرتی جاتی ہوں، اتنا کھلارا نہیں ڈال کے رکھتی الحمدللہ۔ اور دوسری بات یہ تھی کہ کل نا میں نے وہ جو ہماری بڑی ہی اچھی انفلوئنسر ہیں راشدہ ملک، ان کی میں نے ویڈیو دیکھی کل، ایک نا ایسے میں اسکرول کر رہی تھی تو میری نظروں سے گزری، ان کی نا بیٹی جا رہی تھی کینیڈا اسٹڈی ویزے پہ نا، تو وہ اتنا زیادہ ایموشنل ہو رہی تھی، تو ان کو دیکھ کے نا میں بھی بڑی زیادہ ایموشنل ہو گئی تھی۔ ظاہر ہے میں بھی ایک ماں ہوں تو بندے کو ہوتا ہی ہے، وہ بیچاری بڑی نا ایموشنل تھی۔ ظاہر ہے اولاد سے دور ہونا یہ بڑا ہی نا ایک مشکل مرحلہ ہوتا ہے، اتنا آسان نہیں ہوتا، لیکن مجبوری ہوتی ہے، کچھ اس طرح کی سچویشن بن جاتی ہیں کہ بندے کو ایسا کرنا پڑتا ہے۔ تو مجھے بھی نا اپنی بات یاد آ گئی، میرے نا بھائی کی شادی تھی تو ہم لوگ شادی پہ گئے ہوئے تھے، شادی اٹینڈ کی، اور ولیمے والے دن نا پھر میرے ہسبینڈ نے اور میرے ساس سسر ہیں جو انہوں نے واپس آ جانا تھا، تو میری جو بیٹی ہے عنایہ بڑی والی، اس نے کہا کہ میں نے بھی نا بابا جان کے ساتھ ہی جانا ہے، گھر جانا ہے میں نے، تو اس نے اپنی تیاری وغیرہ ساری کر لی تھی، کپڑے وغیرہ نا گاڑی میں رکھ کے لے آئی تھی کہ میں نے بھی نا ساتھ ہی بابا جان کے جانا ہے۔ تو صحیح بات ہے، حالانکہ بابا جان کے ساتھ آ رہی تھی، دادو تھی اس کی، دادا جی تھے، اتنا کوئی پریشانی والی بات نہیں تھی، لیکن پتہ نہیں کیا میں نا پورا ولیمہ اتنی پریشان رہی ہوں مجھے اتنا رونا آ رہا تھا، پتہ نہیں کیوں اتنی ایموشنل ہو گئی تھی۔ تو نا میرے سے سارے پوچھ بھی رہے تھے کہ کیا ہوا ہے، تو میں کہوں کہ نا وہ عنایہ جا رہی ہے اس لیے میں پریشان ہوں، تو کہتے ہیں اتنی سی بات میں تم پریشان ہو۔ تو جیسے جیسے وقت قریب آتا جا رہا تھا نا، میرے دل کو ایسے پتہ نہیں کیا عجیب سا کچھ ہوتا جا رہا تھا، اور جیسے پھر وہ آنے لگے ولیمہ اٹینڈ کرنے کے بعد، وہ ہال سے ہی انہوں نے واپس آ جانا تھا، تو جب جانے لگے تو بس میری نا بس ہو گئی اور میرا رونا سٹارٹ ہو گیا تو بڑا وہ نا ایموشنل مومنٹ تھا میری یہ۔ تو پھر عنایہ جو ہے اس نے جب دیکھا کہ میں رو رہی ہوں تو پھر ظاہر اولاد ہے، بیٹی تھی میری، تو اس کو بھی تکلیف ہوئی، اور اس نے پھر کہا کہ نہیں بابا جان میں نے نہیں جانا، میں نے امی جان کے پاس ہی رہنا ہے۔ جب اس نے کہا نا تو مجھے ایسے سکون آ گیا اور میں ایسے ریلیکس ہوگی۔ تو بس بیٹیوں کا رشتہ ہی ایسا ہوتا ہے، ماں بیٹی کا، اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ ہر ایک کی بیٹی کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، ہر ایک کی حفاظت کرے۔ تو بس یہی تھا آج کا ولاگ، تو ٹھیک ہے، اللہ